बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। आज की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस सिर्फ फॉरेनर जो एक फ़ास्ट फूड चेन है उस पर होने वाले हालिया हमलों के बारे में होगी, और अब मेरी आपसे गुजारिश होगी कि मैं भी सिर्फ इसी टॉपिक तक महदूद रखने की अपने आप को कोशिश करूंगा, और आप भी अगर बाद में सवालों जवाब करना चाहें तो सिर्फ इसी मुतल्लक सवाल किए जाए। एक हफ़्ता पहले से पाकिस्तान में एक मारूफ बैरून मुल्क से जो एक फ्रेंचाइज है फ़ास्ट फूड चेन, उस पर हमले किए गए। मैं चंद हक़ाइक़ आपके सामने रखना चाहूँगा। सबसे पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान और रियासत की ये ज़िम्मेदारी है कि कोई भी पाकिस्तानी कारोबारी हो या बाहर से पाकिस्तान में जिसने इन्वेस्टमेंट की हो, उसके जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ रियासत का फ़र्ज़ है, और रियासत अपने इस फ़र्ज़ से गाफिल नहीं है। बहुत ही अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि हम हमेशा ये कहते हैं कि बैरून ममालिक से, मगरबी ममालिक से पाकिस्तान और बहुत सारी इस्लामिक वर्ल्ड पर ऐसे इल्ज़ामात और ऐसी बातें की जाती हैं जिसका हकीकत से या इस्लाम से, हमारे दीन से कोई ताल्लुक़ नहीं होता। लेकिन अफसोस उस वक़्त होता है कि जब पाकिस्तान जो एक इस्लामी जमहूरी मुल्क है, जो इस्लामी आइन रखता है, जिसमें मेजॉरिटी मुसलमानों की है, और वही मुसलमान और वो पाकिस्तानी ना अपने दीन का और ना अपने आइन का लिहाज करते हैं। बहुत सारे फतवे मौजूद हैं, बहुत ही जय्यद उलमा इकराम के कारोबार, और ऐसे कारोबार इन पर हमले या इनका बिला वजह बाइकआउट और इनके खिलाफ नफरत फैलाना जो है वो गैर इस्लामी है। पाकिस्तान का आइन भी वाज़े है कि जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ जो है वो रियासत की ज़िम्मेदारी है। लेकिन अफसोस की बात है कि एक मुस्लिम इस्लामी मुल्क पाकिस्तान के मुसलमान कभी किसी बहकावे में आके और कभी गलत फहमियों पे बगैर किसी बात की तस्दीक किए हुए वो इस तरह की मामलात का हिस्सा बनते हैं। KFC पर जो रिसेंटली चंद हमले हुए, तकरीबन पूरे पाकिस्तान में 20 के करीब मुख्तलिफ जगह ये वाक़यात हुए। एक जान इसमें गई शेखुपुरा में, एक हमारा भाई जो इसमें वहाँ अपनी रोज़ी रोटी कमा रहा था, वो इस फूड चेन में काम करता था, उसको हमारे ही उन मुसलमान भाइयों ने के तशद्दुद की वजह से वो जान से गया। पाकिस्तान भर में वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तरफ से, इंटीरियर मिनिस्ट्री की तरफ से वाज़े हदायत और सूबों को दी गई कि हर सूरत, हर एक का जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ आपका फ़र्ज़ बनता है, और ऐसा कोई भी फ़र्द जो हमलावर होगा उसको सख्ती से निपटा जाएगा। इसके लिए तकरीबन मैं आपके सामने फिगर्स रख देता हूँ। तकरीबन पंजाब में जो वाक़यात हुए उस पे 12 FIRs हुई, 142 लोग गिरफ्तार हुए। इसी तरह इस्लामाबाद में 2 वाक़यात हुए, उसमें 15 लोग गिरफ्तार हुए।
اور اس کے بعد جب وہ گرفتار کر لیے گئے تو پھر ان کے پاس ندامت، شرمندگی اور وہ صرف معافی تلافی اور اپنے کیے گئے اس بات پر شرمندہ ہیں۔ اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو ونڈو میں ہم نے وہ فوٹیج آپ کے تمام صحافیوں کو اور چینلز کو فراہم کی ہے، جو کہ ان لوگوں کی بعد میں ایک اعتراف جرم اور اس کے ساتھ ندامت جو ہے کہ کرنے کے بعد جوش و جذبات میں کس طرح ندامت اور اب وہ معافی کے طلبگار ہیں۔ یہ ذرا یہ بھی دیکھیے کہ اس فوڈ چین نے $100 ملین سے زیادہ پاکستان میں انویسٹ کیے، اور جو بیرون ملک سے آئی ہوئی اس طرح کی فوڈ چینز ہیں وہ 100% ٹیکس دیتی ہیں۔ ہمارے جو یہاں پر ریسٹورنٹ اور دوسرے ہوٹلز ہیں، میں افسوس سے کہتا ہوں وہ ٹیکس چوری کرتے ہیں۔ یہ ٹیکس چوری نہیں کرتے۔ 25,000 سے زائد لوگ ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی 25,000 خاندانوں کی بات کر رہا ہوں، وہ اس فوڈ چین سے جڑے ہوئے ہیں، جن کا روزگار جڑا ہوا ہے۔ اس کا فرنچائزی مالک پاکستان کا پاکستانی ہے، مسلمان ہے۔ اس کی ساری مینجمنٹ پاکستان سے ہے اور اس میں وہ مسلمان ہیں۔ اس میں ہر چیز جو استعمال ہوتی ہے، جتنی بھی چیزیں یہ خریدتے ہیں وہ پاکستان سے خریدتے ہیں، پاکستان کے وینڈر سے خریدتے ہیں، پاکستان کے دکانداروں سے، پاکستان کی منڈیوں سے خریدتے ہیں تمام لوگ، اور اس کے بعد اس کا پروفٹ بھی پاکستان کے اندر انہی لوگوں کو جن سے وہ خریدتے ہیں، اور جب وہ بیچتے ہیں ان کی تنخواہیں، ان کا پروفٹ پاکستان کے اندر ہی سب کے پاس رہتا ہے۔ مجھے یہ بتائیے اس کے بعد کیا جواز رہ جاتا ہے کہ آپ ریاست کے ہوتے ہوئے حملہ آور ہوں؟ پاکستان اور پاکستان کی حکومت کا یہ دو ٹوک فیصلہ ہے۔ کسی قسم کے انویسٹمنٹ کرنے والے، وہ پاکستانی ہو یا بیرون ملک سے آئے ہوا، وہ ہمارے سر کا تاج ہے۔ بلوچستان میں ریکوٹیک ہو، سی پیک ہو، پاکستان میں آنے والی انویسٹمنٹ آئی ٹی کے سیکٹر میں ہو، مائنز اینڈ منرل ہو، یا پاکستان میں یہ اس طرح کی فوڈ چینز ہوں، ان کا یہ ہمارے سر کا تاج ہے۔ ان کی حفاظت ہمارا فرض ہے اور ہم یہ فرض نبھا رہے ہیں، اور یہ ہم فرض نبھا کر دکھائیں گے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ جو پاکستان میں انویسٹمنٹ بھی لائے، پاکستان کے لوگوں کو روزگار بھی دے، ٹیکس بھی 100% پورا دے، اس کے علاوہ فلاحی کاموں میں، تعلیم اور صحت میں بھی پیسے لگائے، اور اس پر اس کے بعد کوئی حملہ آور ہو، بالکل نہیں ہونے دیں گے۔